सातवां रोज़े मुझे खुद नहीं पता चल रहा है कि काफिले का सिरा कहाँ से शुरू होता है और ख़त्म कहाँ होता है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। आप ये कहना चाह रहे हैं कि न्यूट्रल ना होने का जो नतीजा होगा वो खान साहब रहेंगे एज ए प्राइम मिनिस्टर, आप ये कहना चाह रहे हैं? मैं मेरी बात पूरी अगर होने दें तो उस बात समझ आ जाएगी। अगर इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल नहीं है तो फिर क्या हमारे जो नेशनल इस्टेब्लिशमेंट है जो अपनी छोटी सी गाड़ी लेकर ऐसे डलवान पे खड़े हैं कि उसके नीचे पीछे से अगर रिवर्स में चला जाती है गाड़ी तो बहुत बड़ी खाई में पड़ेगा, तो क्या इस वक्त अक्लमंदी ये है कि गाड़ी को न्यूट्रल रखा जाए ताकि जो जक्कड़ बैन-अक़वामी सतह पे चल रहे हैं गाड़ी के ऊपर वो उसको उसमें धकेल दे, या उसे न्यूट्रलिटी से हटाकर गियर में रखा जाए, साथ ही हैंड ब्रेक भी खींची जाए और 3-4 पत्थर भी उसके टायरों के नीचे दिया जाए। अब अक्लमंद समझ जाते हैं कि जब हमने यू टर्न ली है एक तरफ बैन-अक़वामी सतह पर तो क्या उसके असरात को इसी तरह छोड़ दिया जाएगा जो हमारी सारी तारीख में नहीं है। वेरी राइट। अब कादिर मंदोखेल साहब से बात हो सकती है। कादिर साहब, अगर आपको मेरी आवाज़ आ रही है तो बताइएगा कि आप लोग कहाँ तक पहुँचे हैं और कब तक इस्लामाबाद पहुँचेंगे? देखिए, पहली बात तो ये है कि आज हमारा 7वां दिन मुकम्मल हो रहा है और प्रोग्राम हमारा उकाड़ा में सिर्फ एक था, मगर एक के बजाय वो प्रोग्राम 3 हो गए क्योंकि 3 जगह जो ना अवाम की जमे गफीर मौजूद थी, इस वजह से बिलावल साहब को गाड़ी रोकना पड़ा। और अभी हमने क्रॉस कर ली है उकाड़ा और उसके बाद हमारा अगला स्टेशन जो है बीच में फतूकी के साथ साथ हमारा फिर लाहौर का, तो रात लाहौर स्टे करेंगे और फिर कल लाहौर से फिर रवाना होंगे और कल रात फिर हमारा वजीराबाद में और अगला रात फिर पिंडी में होंगे और इस्लामाबाद में। तो यकीनन बिलावल साहब ने आज अपने स्पीच में भी आपने सुन लिया होगा कि उन्होंने कहा कि 3 दिन इस कठपुतली वज़ीर-ए-आज़म को दिया हुआ है कि आप खुद इस्तीफा दे दें, क्योंकि इस्तीफा इस वजह से कि जब जनरल मुशर्रफ के खिलाफ जो है ना इसी तरह जो एक मूवमेंट आ गई है तो उसने खुद इस्तीफा दिया है क्योंकि उसको पता था कि बेइज्जत होने से बेहतर है कि मैं खुद इस्तीफा दे। तो इस वजह से इस कठपुतली को भी ये कहा कि बेइज्जत होने से बेहतर है आप खुद इस्तीफा दे दें, नहीं तो अदम एतमाद की तहरीक मुकम्मल है, तैयार है, हमें सिर्फ 10 वोटों की ज़रूरत है और हमें इसे डबल की जो है ना हिमायत हासिल है। और अगर ये हासिल नहीं है तो फिर ये घबरा क्यों रहे हैं और इतने परेशान क्यों है। 3 साल से मुसलसल ये पेट्रोल और सारे जो बाकी चीज़ें थी वो महंगे करते जा रहे थे और जहाँ बहाना बनाते थे कि ओगरा है, आलमी मंडी है, और जब अपनी टांगे कांपने लगे हैं तो ओगरा भी भूल गए, आलमी मंडी भी भूल गए और बजाय ओगरा की 8 रुपए की जो रिकमेंडेशन थी कि उसको बढ़ाने का मजीद 10 रुपए कम कर दिया। तो मैं समझ रहा हूँ कि ये घबराया हुआ शख्स है। ये अभी जो 8 तारीख में जो हम इस्लामाबाद में एंट्री देंगे इससे पहले जो है ना बहुत सारी इस तरह अनूनी जो है ना वो हरकतें करेगा। यकीनन जो पीडीएम या अपोजिशन की दूसरी जमातें हैं उनके साथ हमारी बातचीत चल रही है। आसिफ अली जरदारी साहब को ऑलरेडी टास्क दिया हुआ है अपोजिशन, तो मुझे इस बारे में मैं आपको नहीं बता सकूंगा कि बिलावल साहब करेंगे या मुश्तरका करेंगे। जहाँ तक मेरा ख्याल है कि मुश्तरका होगा, क्योंकि इस वजह से कि जब 8 मार्च को हम पहुंचेंगे और इसी हवाले से जो पूरे होमवर्क है वो रेडी हो चुका है, तो लॉन्ग मार्च के अख्ताम पे ये ऐलान एक्सपेक्टेड है इस्लामाबाद वाले शुरका से या इस जलसे से या जो रैली है जो भी आप नाम दे दे, जो एक आवाम की जम गफीर और हज़ारों की तादाद में गाड़ियाँ हमारे काफिले मौजूद है। 7वां रोज़े मुझे खुद नहीं पता चल रहा है कि काफिले का सिरा कहाँ से शुरू होता है और ख़त्म कहाँ होता है, और ये कुछ पता नहीं चल रहा है। और फिर जिस शहर से हम गुजरते हैं हमें ये मेरी ज़ाती ये ख्याल था कि जहाँ सिंध में हमारी हुकूमत है, हमारी अक्सरियत है, जनूबी पंजाब में भी हमारी स्ट्रेंथ है और सेंट्रल पंजाब में थोड़ा सा मैं ज़ाती तौर पे समझ रहा था कि जनूबी पंजाब और सिंध की निस्बत जो है ना यहाँ पब्लिक कम होंगी, लेकिन मैं बिल्कुल एक सरप्राइज है मेरे लिए कि एक उकाड़ा में अभी थोड़ी देर पहले हमारा एक प्रोग्राम था और एक की बजाय 3 प्रोग्राम यहाँ करने पड़े। एस्टैब्लिशमेंट जी न्यूट्रल हो चुकी है, देखें 2 उनका दावा है। किसी और को ले ले। हाफिज साहब ने जो बात की है मैं उसमें से 2 पॉइंट्स पे ज़रूर कहूँगी जी। जो पहले डॉक्टर साहब कह रहे थे ना कि अवाम जो है वो अजाब का शिकार है। अवाम अजाब का शिकार नहीं, अजाब का शिकार सारे करप्ट लीडरान हैं जिनकी जो चोरों की एक बारात इकट्ठी हुई हुई है। प्रॉब्लम इनको है। और जिस तरह हाफिज साहब ने पॉइंट आउट किया कि अगर वाकई आप समझते थे कि ये धांधली की पैदावार थी सारी
اسمبلی, تو پھر آپ اس میں اسی میں اسمبلی میں آپ بیٹھنا بھی چاہتے ہیں, اسی اسمبلی سے آپ ووٹ لے کے تو صدر بھی بننا چاہتے تھے, ابھی بھی آپ اسی اسمبلی کے اوپر اکڑ بکڑ بمبے بو کریں یا پگن پگائی کر کے تو آپ کوئی بندہ بٹھانا چاہ رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ان کا نظریہ تو کوئی ہے نہیں, نہ ان کی کوئی زبان ہے, ان کا نظریہ ہے مکمکہ اور نظریہ ضرورت اور کرپشن بچاؤ ہے, اس کے علاوہ کوئی بات نہیں. اور یہ پوری پاکستان کی 22 کروڑ عوام یہ چیزیں دیکھ چکی ہے, ان آزمائیوں کو, چلے ہوئے کارتوسوں کو. احتجاج کا کیا کسی کو ریلیف دلانا چاہ رہے ہیں آپ سے, کسی نے رابطہ کیا ہے کہ فلاں بندے کو ریلیف دے دیں؟ دیکھیں صرف پرپز یہ ہے جو انہوں نے بات کی عمران خان سے ان کو تکلیف ہے, لیکن انہیں یہ نہیں پتا کہ عمران خان ایک آئیڈیالوجی کا نام ہے. عمران خان کے پیچھے جو لوگ بیٹھتے ہیں نا, اور تک 3.5 سالوں میں ٹس سے مس نہیں ہوئے, جن کو آپ اپروچ بھی کر رہے ہیں, کوششیں بھی کر رہے ہیں, اور خواتین کو بھی جا کے اپروچ کر رہے ہیں, تو اس کے بعد بات یہاں تک اگر پہنچ جائے نا, تو وہ جس طرح ملکہ نے, ان کا پرپس صرف خان صاحب سے جان چھڑوانا. میں صرف اتنا کہوں گی, ایک چھوٹا سا وہ ریفرنس دے دوں ہسٹری کا, کہ جب وہ ورلڈ وار کے ٹائم پہ 2 کے ٹائم پہ کچھ لوگ گئے کسی انگلینڈ میں میراسی کے گھر, اور اس کو کہا کہ ملکہ نے کہا آپ اپنے بیٹے کو بھیج دیں, محاذ پہ اس نے جنگ لڑنی ہے. تو اس کی ماں نے کہا کہ ملکہ سے کہیں کہ اب آپ جا کے صلح کر لیں اگر بات یہاں تک پہنچ گئی, تو پھر تسی بھی ہوں اگر اتنے تک پہنچ گئے ہو نا, تو پھر صلح ہی کر لو تو بہتر ہے. اگلی بات سن لیں جو انہوں نے انٹرنیشنل اس وقت کنسپریسی کی بات کی, میں کوئکلی آپ کو ایک ریکیپ دیتی ہوں. حسین حقانی امبیسڈر بنا بیٹھا ہے, ادھر زرداری صاحب بیٹھے ہیں, ٹھکا ٹھک پاسپورٹ سٹیمپ ہو رہے ہیں, اور CIA کے بندے یہاں لائے جا رہے تھے, پوری نیٹ ورکنگ ہوئی تھی. اس وقت میں ہم بلیک واٹر کا بھی کہتے تھے. اسلام آباد کے اندر پھر پوری دنیا نے دیکھا اور وٹنس کیا کہ ہماری سوورینٹی کو کس طرح سے سیبوتاج کر کے یہاں سے اسامہ بن لادن والے اس پہ ہیلی کاپٹرز آئے اور آپریشن ہوا, اور ہماری ساری جو انٹرنیشنل ایک بارڈرز یا اس کی سینٹیٹی ہوتی ختم کی گئی. اور اس کے بعد یوسف رضا گیلانی اور زرداری صاحب جو ہیں وہ بھاگ لگن رہن کرتے رہے, اور کہا ہمیں بس چلنے دو. انہوں نے کہا آپ ڈرون اٹیکس کر کے جتنا مرضی کولیٹرل ڈیمیج کریں, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں, ہم منہ دوسری طرف کر لیں گے. 2 مئی کا آرٹیکل لکھ کے زرداری صاحب کا جو ہے وہ گوگل پہ پڑھا ہوا ہے, میں اپنی عوام کو کہوں گی گوگل کریں, نکالیں اور پڑھیں, کہ ان کو ان ایڈوانس اپریسیشن امریکہ کو دے دی تھی. اس طرح کے تو یہ لوگ ہیں, غلامان ابن غلام جا کے ہاتھ جوڑ کے منتے ترلے کرنے والے. ادھر دوسری طرف جو لندن میں بندہ بیٹھا ہوا ہے بھگوڑا, یہاں سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے جن کو ڈکلیئر کیا ہے کہ کرمنل بھی ہیں, اور علاج کرانے کے نام پہ جو یہاں سے بھاگ کے گئے ڈکلیئر اشتہاری بھگوڑے, وہ افغانستان کے اس بندے سے مل رہے ہیں جو پاکستان کو گالیاں دیتا ہے. وہ کبھی اسرائیل کے لوگوں سے ملاقاتیں کر رہے ہوتے ہیں, ہر اس بندے سے وہ جا کے ملتے ہیں جو پاکستان کے خلاف ہے. بیٹی صاحبہ ان کی یہاں کشمیر کے الیکشنوں میں کیا کہہ رہی ہیں کہ پاکستان والے کشمیر سے بھی آزادی کی آواز اٹھ گئی ہے. گلگت بلتستان میں جا کے وہ اپنی فوج اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نعرے لگاتی رہی ہیں. پوری PDM کی جو ان کی تحریک چلتی رہی تھی اس میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اچک زئی کی آپ نے بلا کے تقریریں کرائیں, اور کیا کہا کہ افغانستان اور پاکستان کے بیچ میں جو آپ بارڈر پہ جنگلہ لگا رہے ہیں ہم یہ اکھاڑ کے پرے پھینکیں گے. تو یہ سارے ہیں ان کے پونز ہیں, اور پاکستان کو جس جنگ میں انہوں نے دھکیلے رکھا, جس طرح کے یہاں پہ عذاب مسلط ہوا, جو انتہا پسند ہوئی, وہ کیا ہے ان نٹشل. آپ نے سنا ہوگا بڑے دنوں سے, کوئکلی میں بتا دوں, بڑے دنوں سے یہ سارے رولا ڈال رہے ہیں کہ جی وہ پرانے دوست کو ناراض نہ کرو, حالانکہ ساری دنیا کو پتہ ہے اور گواہی دے گا کہ ایک دوستی ہماری آج تک کسی نے نبھائی نہیں. یہاں پر کارگل ہوا, اور یہی محترم نواز شریف یہاں پہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے لوگوں کو کیا کہہ رہے ہیں کہ میں کارگل کے راز افشاں کر دوں گا. سو یہ جا تو رہے ہیں ادھر, ہاتھ جوڑ کے جا رہے ہیں, اور وجہ کیا ہے, جن کے اثاثے, جن کی ساری ایل گوٹن منی حرام کمائی ان کے بینکوں میں رکھی ہوئی ہو, 1 منٹ میں وہ فریز ہو جاتی ہے, تو پھر انہوں نے یہی کچھ ہی کرنا ہے. لیکن 22 کروڑ عوام کی جو اسٹرینتھ پہ آ کے حکومت بیٹھتی ہے, اس کی جتنی جلدی جتنی مرضی آپ ٹانگیں کھینچنے کی کوشش کر لیں, آخر یہ بھی ایک پاور ہے. اور اسی وجہ سے میں کہہ رہی ہوں 6.5 سال انشاءاللہ عمران خان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.